दरूद शरीफ की 100 फजीलतें आज हम आपको बताने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं जन्नतुल फिरदौस और आज की इस वीडियो में हम दरूद शरीफ की 100 फजीलतें आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दिल से गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम इस टाइप की वीडियो लाते रहें। बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालों, तुम पर भी उन पर दरूद पढ़ना चाहिए। दरूद शरीफ की फजीलत। दरूद गुनाहों का कफ़ारा है। दरूद से अमल पाक होता है। दरूद पढ़ने से दर्जात बुलंद होते हैं। दरूद पढ़ने के लिए एक रात अज्र लिखा जाता है जो कि ऊंट पहाड़ जितना होता है। दरूद पढ़ने वाले को पैमाने भर भर के सवाब मिलता है। जो शख्स दरूद को ही अपना वजीफा बना लेता है, अल्लाह पाक उसके गुनाहों और आखिरत के कामों को अपने जिम्मे ले लेता है। दरूद पढ़ने का सवाब गुलाम आजाद कराने से भी अफजल है। दरूद पढ़ने वाला हर किस्म के फौलों से निजात पाता है। वलिये दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरूद पढ़ने वाले के लिए ईमान की खुद गवाही देते हैं। दरूद पढ़ने वाले पर आका दो जहां की सिफाहत वाजिब हो जाती है। दरूद पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला के रजा और रहमत लिख दी जाती है। अल्लाह ताला के गजब से अमाल लिख दिया जाता है। उसकी पेशानी पे लिख दिया जाता है ये निफक से बरी है। लिख दिया जाता है ये दोजक से बरी है। दरूद पढ़ने वाले को रोजे हस्र अरसे इलाही के नीचे जगह दी जाएगी। दरूद पढ़ने वाले की नेकियों का अलपगड़ा भारी हो जाएगा। दरूद पढ़ने वाले के लिए जब वो हौजे कौसर पर जाएगा तब खुशी सी इनायत होगी। दरूद पढ़ने वाला कयामत के दिन सख्त प्यास से अमन में होगा। वो पुल सिरात से तेजी और आसानी से गुजर जाएगा। पुल सिरात पर उसे नूर अता होगा। दरूद पढ़ने वाला मौत से पहले अपना मुकाम जन्नत में लिख लेता है। दरूद की बरकत से माल बढ़ता है। दरूद पढ़ने इबादत है। दरूद पढ़ना अल्लाह ताला को हमारे सब अमालों से ज्यादा प्यारा है। दरूद पाक मजलिसों की जीनत है। दरूद पाक तंग दिक्कती को दूर कर देती है। जो दरूद पढ़ेगा वो रोजे हस्र मदनी आका के सबसे ज्यादा करीब होगा। दरूद अगर पढ़कर किसी को मरहूब को बख्शा जाए तो उसे भी नफा देती है। दरूद पढ़ने से अल्लाह ताला और उसके हबीब का कुर्ब नसीब होता है। दरूद पढ़ने से दुश्मनों पर फतेह और नुसरत हासिल होती है। दरूद पढ़ने वाले का दिल जंग से पाक हो जाता है। दरूद पाक पढ़ने वाले शख्स से लोग मोहब्बत करते हैं। दरूद पढ़ने वाला लोगों के गिबत से महफूज रहता है। सबसे बड़ी नेमत दरूद पढ़ने की यह है कि अगर उसे ख्वाब में नबी प्यारे प्यारे आका की जियारत होती है। एक बार दरूद पढ़ने से 10 गुनाह माफ होते हैं, 10 नेकियां मिलती है, 10 दर्जे बुलंद होते हैं और 10 रहमतें नाजिल होती हैं। दरूद पढ़ने वाले की दुआ हमेशा कबूल हो जाती है। दरूद पढ़ने वाले का खानदान जन्नत के दरवाजे पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कांधे मुबारक के साथ छू जाएगा। सुभान अल्लाह। दरूद पढ़ने वाला क़यामत के दिन सबसे पहले आका के पास पहुंच जाएगा। दरूद पढ़ने वाले के सारे कौमों के लिए क़यामत के दिन इनायत होगी। दरूद पढ़ना दुनिया और आखिरत के हर दर गम का वाहिद इलाज है। दरूद रूहानियत के खजानों की चाबी है। दरूद पाक आशिकों की मेराज है। दरूद पाक पढ़ना मुनाफा है और ये मुनाफा दरूद पढ़ने वालों को जन्नत तक पहुंचा देता है। दरूद पाक अल्लाह ताला की नाराजगी से बचने का आसान अमल है। दरूद एक ऐसी इबादत है जिसका फायदा उसी की तरफ लौटता है जो इसको पढ़ता है। दरूद पाक पढ़ना ऐसा है जैसा अपने जात के लिए दुआ करना है। दरूद पाक पढ़ने वाला
روحانی طور پر طبیعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوتا ہے۔ درود کی کثرت کرنا اہل سنت کی علامت ہے۔ درود پڑھنے والا ہر مجلس سے جیب و زینت حاصل کرتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو بے روز حشر میدان حشر میں جنت کی راہیں کھلی ملے گی انشاءاللہ۔ درود پاک پڑھنے والے کے بدن سے خوشبو آیا کرے گی۔ درود پاک پڑھنے سے اور درود پڑھنے والے کو نیکی کرنے کی خواہش رہا جائے گا۔ درود پڑھنے والے کا کام بارگاہ رسالت میں لیا جائے گا۔ درود پڑھنے والا مرنے تک ایمان پر قائم رہے گا۔ درود پڑھنے والے کے لیے زمین و آسمان والوں کی دعائیں وقف رہے گی۔ درود پاک پڑھنے والے کو ذات میں، اعمال میں، عمر میں اور اولاد میں اور مال و اصحاب میں برکت ہوگی جس کے 4 پشتوں تک اثر جاری رہے گی۔ درود پڑھنے والے کے گھر روشن رہیں گے۔ درود پڑھنے والے کا چہرہ پر نور اور گفتگو حوالت ہوگی۔ درود پاک پڑھنے والے کی مجلس میں بیٹھنے والوں کی مجلس میں لوگ خوش ہوں گے۔ درود پاک پڑھنے والے کی دعوت کا ثواب 10 گنا ہوگا۔ درود پڑھنے والا فرشتوں کا امام بنے گا۔ درود پڑھنے والا حضور کی کول ویل کی اتابع کرے گا۔ درود پاک پڑھنے والے کی کشتی طوفانوں سے انشاءاللہ تٹ پر ہوگی۔ درود پڑھنے والا ہمیشہ نیک ہدایت حاصل کرے گا۔ درود پاک پڑھنے والا تھوڑے ہی عرصے میں غنی ہو جاتا ہے۔ درود پڑھنے والا دنیا میں معروف ہو جاتا ہے۔ درود پڑھنے والا شخص کے زبان سے میدان حشر میں نور کی کرنیں نکلنے لگے گی۔ درود پاک سے آنکھوں کو نور ملتا ہے۔ درود سے صحت برقرار رہتی ہے۔ درود سے آقا کی محبت کا جذبہ اور بڑھتا ہے۔ درود پڑھنے والے کو کسی بھی محتاجی نہ ہوگی۔ جان آسانی سے نکلے گی۔ قبر میں وسواس ہوگی۔ نجات کا وقت آسان ہوگا۔ تمام کام آسان ہو جائیں گے۔ مسلمانوں، جب تک مجھ پر درود پڑتا ہے فرشتے اس پر رحمت بھیجتے ہیں۔ اب یہ انسان کی مرضی ہے کہ کام لے یا زیادہ۔ نماز کے بعد حمد و ثنا اور درود پڑھنے والے سے کہا جاتا ہے دعا مانگ قبول کی جائے گی، سوال کر دیا جائے گا۔ جبرائیل علیہ السلام نے مجھ سے عرض کیا، رب تعالیٰ فرماتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تم اس بات پر راضی نہیں کہ تمہارا امتی تم پر کیلات لاکھوں سلام بھیجے؟ میں اس پر 10 سلام بھیجوں۔ جس نے مجھ پر 10 مرتبہ درود پڑھا اللہ اس پر 100 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ جس نے مجھ پر 100 مرتبہ درود بھیجا اللہ تعالیٰ اس پر دونوں آنکھوں کے درمیان یہ لکھ دیتا ہے کہ یہ نفقت اور جہنم کی آگ سے آزاد ہے اور اسے بروز قیامت سودا کے ساتھ رکھے گا۔ جو مجھ پر ایک دن میں 1000 مرتبہ درود پڑھے گا وہ اس وقت تک نہیں مرے گا جب تک وہ کہ اپنا مقام جنت میں نہ دیکھ لے۔ جس نے دن اور رات میں شوق محبت کی وجہ سے مجھ پر 3 مرتبہ درود پڑھا تو حق تعالیٰ اس کے اس دن اور رات کے گناہ بخش دیتا ہے۔ بے شک تمہارے نام بامِ سینہ خط مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں، لہٰذا مجھ پر احسان یعنی کہ خوبصورت الفاظ میں درود پڑھو۔ بے شک حضرت جبریل علیہ السلام نے مجھے بشارت دی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر رحمت بھیجتا ہے، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پڑھتا ہے اللہ اس پر سلامتی بھیجتا ہے۔ مجھ پر درود کی کثرت کرو، بے شک یہ تمہارے لیے طہارت ہے۔ اللہ پاک کی خاطر آپس میں محبت رکھنے والے جب وہ ملے اور مصطفیٰ کرے اور نبی پر درود بھیجے تو ان کے جدا ہونے سے پہلے ان کے اگلے پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ جس نے کتاب میں مجھ پر درود لکھا جب تک میرا نام رہے گا فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے رہیں گے۔ اے لوگو، بے شک قیامت کے دن اس کی دہشتوں اور حساب کتاب سے جلد نجات ہوگی جس نے دنیا میں کثرت سے درود پڑھا۔ جس کو یہ پسند ہو کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے وقت اللہ اس سے راضی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ درود کی کثرت کرے۔ فرض حج ہے، بے شک اس کا اجر 20 گز وقت میں شرکت کرنے سے زیادہ ہے اور مجھ پر 1 مرتبہ درود پڑھنا اس کے برابر ہے۔
जो मुझ पर दिन में 100 मरतबा दरूद पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसके 100 हाजतें पूरी करेंगे। बेशक मुझ पर दरूद पढ़ो, मैं तमाम जहानों के रब का रसूल हूँ। दरूद शरीफ पढ़ना तुम्हारे लिए क़यामत के दिन नूर होगा। जो जुम्मा के दिन मुझ पर 80 बार दरूद भेजेगा, उसके 80 साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जो शख्स जुम्मा के दिन मुझ पर 100 मरतबा दरूद पढ़ेगा, क़यामत के दिन जब वो आएगा तो उसके साथ एक ऐसा नूर होगा, अगर वो सारी मखलूक़ात को तक़सीम कर दिया जाए तो वो सबको किफ़ायत करेगी। जिसने जुम्मे के दिन मुझ पर 200 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ा, उसके 200 साल के गुनाह माफ़ हो जाएंगे इंशाअल्लाह। जुम्मे रात और शबे जुम्मा को जिसने मुझ पर 100 मरतबा दरूद पढ़ेगा, अल्लाह ताला उसकी 100 हाजतें पूरी करेगा, जिसमें से 70 आखिरत की और 30 दुनिया की इंशाअल्लाह। जो नबी पाक पर बार बार दरूद पढ़ता है तो अल्लाह ताला मलाइका उस पर 70 मरतबा रहमत भेजे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे इंशाअल्लाह फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम।